वेलकम टू माय चैनल। सबसे पहले अगर आप न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें कि एशिया कप आने वाला है। उससे पहले ट्राई नेशन सीरीज़ पाकिस्तान की होने वाली है और इसमें भी 3 टीमें शामिल होंगी, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और यूएई। लेकिन अब सोचने का सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान यहाँ पर अपना अच्छा कोई प्रदर्शन दिखा पाएगा या नहीं, क्योंकि जिस तरह से आपने लास्ट वीडियो में भी सुना था कि पाकिस्तान हालिया 2 सालों में कोई अच्छी परफॉर्मेंस T20 में नहीं दे रहा। किसी भी बड़ी टीम के खिलाफ उनकी परफॉर्मेंस कोई नहीं ज़्यादा बेहतर नहीं है। लेकिन अब उनका मुकाबला जो है अफ़गानिस्तान जैसी बेस्ट बॉलिंग साइड से है। स्पिन बॉलिंग की अगर बात की जाए तो बहुत शानदार बॉलिंग इस वक्त मौजूद है अफ़गानिस्तान के पास। खैर, ये तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा। एशिया कप का थोड़ा बहुत पोर्ट्रेट आपको यहाँ पर नज़र आएगा ट्राई नेशन सीरीज़ में कि दोनों टीम्स किस तरह की परफॉर्मेंस देती हैं। चले तो अब वीडियो को शुरू करते हैं। उनके बारे में मैं अभी ये नहीं कह सकता कि उनको स्ट्राइक रेट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। उन्होंने खुद इतनी क्रिकेट खेली है, वर्ल्ड क्रिकेट में टॉप पे रह चुके हैं। थोड़ी सी तारीफ करके, अच्छे अल्फाजों में बोल के कि नहीं यार उनको खुद समझ है, वो खुद बेहतर कर सकते हैं। मैं बोलूं या ना बोलूं, मुझे नहीं लगता कोई ऐसा है, लेकिन उनको ज्यादा वो है। तो इस तरह करके आप निकल जाएं। ठीक है, आपके बारे में चाहे कोई क्रिकेटर है चाहे नॉन क्रिकेटर है, वो जरूर अपनी दुकान चमकाने के लिए व्यूज, मैं तो साफ अब खुले डुल्ले तरीके से बात किया करूंगा। हमारा सोशल मीडिया को किसी की भी इज्जत रखने की कोई मसले मसाइल ही नहीं है। इज्जत किस चीज की बात कर रहा हूं? आप भी क्रिकेट के ऊपर नहीं। आप भी सोशल मीडिया की, मैं सोशल मीडिया हूं, सोशल मीडिया मैं सोशल मीडिया पे हूं, मैं बहुत इंपॉर्टेंट, मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूं। आपके सब्सक्राइबर्स, मैं इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूं। मैं टेक्निकल चीजों क्रिकेट की से हट के बात कर रहा हूं। लोग धजियां उड़ाते हैं, पर्सनल होके बातें करते हैं कि उसमें व्यूज ज्यादा आएंगे। ठीक है, आप मुझे देख लेना, हमेशा मैं कभी भी पर्सनल नहीं हुआ किसी के ऊपर। मैं क्रिकेट के ऊपर बात करता हूं। जो लोग गलत जॉब्स कर रहे हैं मैं उनके ऊपर बात करता हूं। ये क्यों लोग हैं, इनको हटना चाहिए, नहीं आना चाहिए। जो बगैर परफॉर्मेंस लड़के क्रिकेट में आते हैं मैं उनकी बात करता हूं। जिसको मैं सपोर्ट कर सकता हूं या जिसको नहीं सपोर्ट, क्रिकेट के हल्के में दायरे में रह के मैं बात करता हूं। हारिस ने कौन सी क्रिकेट की अलग बात की? मैं यही तो कह रहा हूं। बाबर उसने कह दिया, उसके कहने का अंदाज शायद आपको यार अगर उसने लेकिन उसका हक है ओपिनियन। अच्छा मेरी बात सुन, अगर उसने सबकी तरह उसका बेटा, पाकिस्तान का आईन इजाजत देता है। सुन तो ले, आपने उसने जो बात की, आपने मुझसे सवाल किया, मैंने एक सर्किल में रहते हुए उसको समझाया या जवाब दिया ना। ठीक है, बतौर सीनियर। लेकिन लोग नहीं समझेंगे, लोग कोई उल्टे सीधे वर्ड यूज करेंगे। देख लेना, आप देख लेना थोड़े दिन बाद, आज कल 2, 4, 6, 8 घंटे बाद देख लेना क्या क्या वर्ड उसके लिए हमारे क्रिकेटर्स यूज कर रहे होंगे, हमारे नॉन क्रिकेटर्स यूज कर रहे होंगे। ये तरीकेकार गलत है। तो ऐसे में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए। लड़कों को इंटरव्यूज के लिए देते हैं, मतलब ये लड़का तो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में अगर नहीं है तो इसकी तो इजाजत होगी, लेकिन फिर भी क्योंकि हारिस के साथ ये पहला वाकया नहीं है, उसके साथ इससे पहले भी हो चुका है, तो कुछ ऐसा कह जा दिल का बहुत अच्छा। देखिए मैं आपको एक और चीज बताऊं, ये जो लाइव शोज होते हैं ना, लाइव, ये बड़े बड़े घबराते हैं लाइव शोज में। ये इजी काम नहीं, हम लाइव शो कर रहे हैं ना, इजी काम थोड़ी है। आप नहीं भी बोलना चाह रहे होंगे, कोई ना कोई ऐसी बात आपके मुंह से निकल जाती है। तो इसका मतलब क्या है कि हमने जानबूझ के बात की है? नहीं यार, जानबूझ के नहीं बात की। वो लोग पकड़ के बैठ जाते हैं। अच्छा, जो लोग पकड़ के बैठते हैं वो भी फारिग होते हैं, बिल्कुल उनका काम ही है ये तनकीद करना, खुद तो कुछ भी नहीं होते। तो लाइव शो के लिए ठीक है, बड़े एक्सपीरियंस लोग जो है उनसे मुंह से गलत बात निकल जाती है। इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने जानबूझ के निकाली, वो फ्लो में निकल जाती है जो है वो चीजें। तो जो भी जूनियर है, ये क्रिकेट बोर्ड हो गया या इनका जो मीडिया के लोग होते हैं, ये सब है, ये जरा इस पे भी थोड़ा सा टीच करें, इनको क्लासेस दें कि नहीं यार अगर आप मीडिया में आते हैं तो आपको किस तरह बात करनी है, किस तरह बात नहीं करनी। उसकी सबसे बड़ी रीजन ही होती है भाई, किसी को अच्छा लगता है या बुरा लगता है, वो मुझे कोई मसला नहीं है। हमारे जितने क्रिकेटर ज्यादातर उनकी एजुकेशन नहीं होती है। ठीक है, एजुकेशन का बड़ा प्रॉब्लम होता है। तो वो टीवी के सामने, कैमरे के सामने घबरा जाते हैं, क्या बात करें, कोई उल्टी सीधी बात ना निकल जाए। तो इस तरीके से जरा थोड़ा सा उनको, मेरा ख्याल है कि लाइव इवेंट ये नहीं था, तो नहीं लाइव ना भी हो, इसको अवॉइड किया जा सकता था। क्यों नहीं किया? अगेन व्यूज, बिल्कुल खत्म होगी बात। व्यूज के लिए सब यार, मुझे देखें, अगर बाबर आजम की कोई भी प्लेयर उसकी तारीफ कर रहा है इस वजह से कि यार ये सबसे अच्छा प्लेयर है,
اس کے ساتھ اس طرح نہیں ہونا چاہیے. میرے سے ہٹ کے 3-4 پلیئر اور ہیں, جب بھی ان سے آپ انہیں انٹرویو سنیں وہ بابر اعظم کی بات کرتے ہیں, تو پھر بات میری کیوں ہوتی ہے ہر جگہ پہ؟ میرے اوپر کیوں باتیں کرتے ہو سارے؟ سب پہ کرو نا جو بابر کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو چھوٹی چھوٹی باتیں نا لوگ دل میں لے کے بیٹھ جاتے ہیں. کیا پتا بابر اعظم کو یہ چیز بری لگ گئی, پھر بھائی کچھ بھی ہو سکتا ہے. میں ہوگا ٹرائی نیشن سیریز اور پاکستان نے کھیلنا ہے افغانستان اور یو اے ای سے, اور 29 اگست سے شروع ہوگی یہ سیریز. اور اسی دوران ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے جرنلسٹ دوست بھی ہمیں جوائن کر لیں. عبدالغفار صاحب سے ہم بات کریں گے, ابھی ان کو ملاتے ہیں فون. تو غفار سے جانے سے پہلے آپ کو افغانستان اور پاکستان کے حوالے سے یہ باتیں میں سن رہا ہوں سوشل میڈیا پہ, لوگ کہہ رہے ہیں کہ اپسیٹ ہوگا کہ اگر افغانستان کو پاکستان نے ہرا دیا, اپسیٹ ہوگا. جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ ویوز کے لیے کہہ رہے ہیں. نہیں, آپ مجھے کو نہیں پتا لگتا کون نہیں؟ لوگ, مجھے نہیں پتا کون لوگ کہہ رہے بولنگ دیکھ لیں. میں مجھے نہیں پتا, آپ نے مجھے بولا مجھے نہیں پتا. جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ ویوز کے لیے کہہ رہے ہیں. اسپن بولنگ دیکھو یار اسپن تو بولنگ ہمیں بھی پتا ہے اسپن ہے, پھر اس کے بعد فاسٹ بولنگ نہیں ہمیں بھی سن لیں نا, ہمیں بھی پتا ہے. فاروقی, اچھا ہمیں بھی اس کے علاوہ اور بھی سن لیں, ہم نے بات نہیں کی کہ افغانستان کی ٹیم اچھی ہے. بہت اچھی. کیا ہم نے بات نہیں کی؟ ہم نے کیا بات نہیں کی کہ ہم نے اس دن یہی بات کر رہے تھے نا کہ بھائی پاکستان کا ہوم گراؤنڈ سے زیادہ افغانستان کا ہے. کیا ہم نے بات نہیں کی ان کی بیٹنگ بہت اچھی؟ کیا میں نے چیمپئن ٹرافی کی ایگزامپل نہیں دی تھی انگلینڈ کے خلاف جو انہوں نے بیٹنگ کی ہے؟ کیا ہم اسپنر کی بات نہیں کر رہے؟ سب کچھ کر رہے ہیں. لیکن افغانستان بہت اچھی ٹیم ہے, لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ افغانستان اپ سیٹ کرے گی. یہ میری سوچ ہے. مجھے نہیں پتا جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اپ سیٹ کرے گی, کیوں کرے گی, کیا ریزن ہے, یا صرف اسپنرز کو دیکھ کے کرے گی یا شارجہ کے گراؤنڈ کو دیکھ کے کرے گی. جیت سکتی, ہاں میں یہ ضرور بول سکتا ہوں جیت سکتی ہے پاکستان. آپ نے کہا تھا 50-50, میں نے بولا تھا 50-50, پاکستان بھی جیت سکتا ہے, افغانستان بھی جیت سکتا ہے. چلیں اس وقت ہمیں فون لائن پہ جوائن کیا عبدالغفار صاحب نے, بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں, ایک شو بھی کرتے ہیں پرائیویٹ ٹی وی چینل پہ اور کافی عرصے سے اس دشت کی سیاحی میں ہیں اور ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں. عبدالغفار صاحب السلام علیکم, کیسے ہو؟ وعلیکم السلام آصف خان صاحب اور تنویر صاحب, آپ دونوں کو بہت بہت سلام, اور آپ کے ساتھین کو بھی. یار ہم بات کر رہے ہیں پاکستان اور افغانستان کی ٹیم, یہ جو ٹرائی نیشن سیریز ہے, تنویر کے مطابق اپسیٹ نہیں ہوگا اگر پاکستان ہراتا ہے افغانستان کو. آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے دونوں ٹیمز کو اگر آپ وے کریں؟ دیکھیں ابھی جب کراچی میں آپ کو یاد ہے افغانستان کے کرکٹر آئے تھے تو میں نے رحمان اللہ گرباز سے مجھے انٹریکشن کا موقع ملا, تو انہوں نے یہ جواب دیا تھا کہ میں نے اس سے حالانکہ یہ پوچھا, میں نے کہ زمانے میں آپ اپ سیٹ والا ورڈ بہت یوز ہوتا تھا, اب آپ ریگولر ہراتے ہیں, تو اب آپ لوگ کا مائنڈ سیٹ کیا ہے؟ میں سوال حالانکہ اس سوال کے اگینسٹ ہی کر رہا تھا جو کہ اب لوگ اپ سیٹ جو آپ کہہ رہے ہیں اپ سیٹ بالکل نہیں ہے. رحمان اللہ گرباز سے کہنا تھا ہمیں یہ اس ورڈ سے بہت زیادہ مطلب الجھن ہے, ہم اس کو پسند ہی نہیں کرتے بیکاز ہم نے رسپیکٹ ارن کی ہے, ہم دنیا بھر میں ٹیموں کو ہرا چکے ہیں, اب ہم کوئی اپ سیٹ نہیں کرتے, اب ہم ہر میچ جیتنے کے لیے جاتے ہیں. تو یہی آئی تھنک وہ ان کی رسپیکٹ ہم جو انہوں نے خود اپنے لیے ارن کی ہے, ہم بھی اسی کو آئی تھنک رسپیکٹ کرنا چاہیے کیونکہ وہ ٹیمز اب دنیا بھر میں ورلڈ کپ کے تو آپ مقابلے کے خیال میں اپسیٹ ہوگا, اپسیٹ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نہیں آپ ان سے یہ کہ غفار افغانستان کمپیٹیٹو ٹیم ہے, وہ پاکستان کو ورلڈ کپ میں ہرا چکے ہیں, اب وہ ایک باقاعدہ ٹیسٹ پلئنگ نیشن ہے, اگر انہوں نے ہمیں ہرایا تو یہ اپسیٹ نہیں بلکہ پاکستان اور کسی بھی بڑی ٹیم کے ساتھ کمپیٹیٹو میچ ہے. بہترین بات, بہترین کرکٹنگ ٹرم میں آپ نے بات کی. نہیں غفار, ہم میرے خیال میں یہ انہوں نے جو یہ بولا کہ کیا پاکستان اگر افغانستان کو ہراتا ہے وہ اپسیٹ ہوگا؟ نہیں, دونوں چیزیں نہیں. جیسے پاکستان آسٹریلیا کھیلتے ہیں, پاکستان نیوزی لینڈ کھیلتے ہیں, بھارت آسٹریلیا کھیلتے ہیں, دو بڑی ٹیمیں کھیلی جو دن میں اچھا کھیلے گا. افغانستان اس چیز سے نکل گیا زمبابوے سے یا آئرلینڈ سے کہ وہ اپسیٹ کرائیں گے. چلیں اب تھوڑی سی اور بات بھی کر لیتے ہیں. پاکستان کی تیاریاں تو چل رہی ہیں, ایشیا کپ میں پاکستان نے کھیلنا ہے, بابر اعظم نہیں ہے ایشیا کپ میں, رضوان نہیں ہے ایشیا کپ میں, تو آپ کے خیال میں ان کو T20 سے ہٹا کر ٹھیک کیا؟ کیونکہ آج ہی میں پڑھ رہا تھا مکی آرتھر کی اسٹیٹمنٹ بھی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہوا ایشیا کپ سے دونوں اگر باہر ہیں بابر اور رضوان, تو ان کے خیال میں ٹھیک ہوا. آپ کا خیال کیا ہے اس حوالے؟ اچھا اس میں میں 2 سے 3 منٹ لوں گا آپ کے. دیکھیں بیک گراؤنڈ کیا ہے. بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پر پچھلے 4-5 سالوں میں ہم بھارت نے بھی شور مچا تھا جب وراٹ کوہلی روہت شرما ٹائٹل جتوا سکے. ہم بھی ٹائٹل جیتنے والی ڈیمانڈ رکھنے والی قوم ہے, صبر تحمل نہیں ہے. شکر ہے کہ 90s میں یا 80s میں جو ہے نا وہ سوشل میڈیا نہیں تھا, ورنہ بہت سارے ہمارے جو گریٹ کرکٹرز ہیں ان سے بھی 4-5 سال بعد ہم یہ مطالبات شروع کر دیتے کہ بھائی آپ نہیں جیتے تو آپ دوسروں کو موقع دیں. یہ تو ہو گیا بیک گراؤنڈ. لیکن کیونکہ ٹیم آصف اناؤنس ہو چکی ہے, میرا اوپینین اس پر یہ ہے کہ آپ کرکٹنگ وائز اس کو ڈسکس کریں. یعنی کہ
ये टूर्नामेंट किसी लो स्कोरिंग मतलब हाई स्कोरिंग वेन्यू पे नहीं हो रहा, जहाँ पे 230 240 बनने। आप देखें कि दोनों जो प्रैक्टिस मैच हुए हैं फिर वहां पर 140 136 के टारगेट हुए हैं। हमें प्रेस रिलीज पीसीबी का आता रहा। मेरा ये मानना है कि चाहे T20 हो, वनडे हो या टेस्ट हो, ये मेरी ओपिनियन है। उसके बाद फिर मैं अपने कंक्लूजन पे आऊंगा। मेरी ओपिनियन ये है कि हमेशा एक टेक्निकल बैट्समैन की आपको जरूरत रहती है, जो बाबर आजम की सूरत में आपके पास मौजूद है। या आप देखें जो रूट भी वनडे की तरफ से खेलते हैं, इसी तरह एक जमाने तक जो है वो हमने डेविड मलान को भी T20 इंग्लैंड की जाने से खेलते हुए देखा। लेकिन चूंकि डिसीजन हो गया है, मैं ये समझता हूँ शायद ये पाकिस्तान के हक में है। वो इस तरह कि आपके पास T20 वर्ल्ड कप से पहले एशिया कप और ट्राई नेशन एक बहुत अच्छे एक्सपेरिमेंटिंग जोन है। आई थिंक नए कप्तान हैं, नए कोच हैं। हाँ, सिलेक्टर से जरूर बात पर होनी चाहिए। आखिर ये मैं जरूर बोलूंगा, और आप भी शायद पॉइंट को रेज कर चुके होंगे, ये करना चाहिए सबको, कि आखिर जावेद ने चैंपियंस ट्रॉफी की टीम भी सिलेक्ट की थी, वो पूरी तरह हारी, तो कोई जवाब कल भी हुई नहीं, हमने तो उनको और ओहदा दे दिया। तो फिर सिर्फ खिलाड़ियों की तरफ ही हम क्यों जाते हैं कि वो स्ट्राइक रेट बेहतर करें, सिलेक्टर की कोई बात पुरस नहीं होनी। लेकिन जो फैसला हो गया मैं उसको बैक क्यों करूंगा। ठीक है। पाकिस्तान की टीम है आसिफ, पाकिस्तान की टीम है, अल्लाह करे पाकिस्तान ट्राई सीरीज भी जीते, एशिया कप भी जीते। लेकिन जो होगा मेरिट पर हम डिस्कस करें एशिया कप के बाद। ठीक है, यानी टीम अगर जीती है तो ठीक है, अगर नहीं जीती तो फिर जो सिलेक्टर्स हैं उनको इसको आगे एक्सप्लेन करना होगा। ठीक है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। आपका और तनवीर का जो पॉइंट ऑफ व्यू है इस हवाले से वो बिल्कुल आइडेंटिकल है कि प्लेयर्स के ऊपर हमेशा क्यों आप खामियां निकालते हैं, प्लेयर्स की सब कुछ करते हैं। अब पाकिस्तान सुपर लीग का भी 11वां एडिशन शुरू होगा और बिल्कुल रीवैम्प होगा सब कुछ। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आज ही स्टेटमेंट दिया कि एक इवैल्यूएशन शुरू होगी। इस हवाले से पहले तो ये बताएं, पाकिस्तान सुपर लीग की टीम इस वक्त क्या कर रही है? अगर आपके पास इस हवाले से नॉलेज हो, कि आप बड़ी नॉलेज रखते हैं इस हवाले से। देखिए, बिल्कुल प्रेस रिलीज आया और आपको पता है कि 10 साल का चूंकि ये मुआहदा था टीमों का आसिफ, और 10 साल के बाद इसको रीवैल्यूएशन होनी थी, तो ये तो एक मतलब कह लीजिए कि डॉक्यूमेंटेड चीज है। और 10 साल के बाद अब पीसीबी उस प्रोसेस में चला गया। लेकिन एक बड़ी जबरदस्त बात मुझे बताई थी वन ऑफ द ऑनर्स मेरे शो में, मुझे एग्जैक्टली अब याद नहीं क्योंकि मैं 3-4 ऑनर्स के इंटरव्यू किए थे, मुझे किसी एक ने मुझे कंफर्म किया था कि तमाम जो फ्रेंचाइज ऑनर्स हैं मौजूदा, क्योंकि फर्स्ट राइट ऑफ रिफ्यूजल उनके पास है, तो मेरे मुताबिक वो अपना इंटरेस्ट शो कर चुके हुए हैं कि वो ही रिटेन करना चाहते हैं। लेकिन ये प्लेयर्स अवेलेबल हैं, जिनमें कप्तान बाबर आजम भी शामिल हैं, और इसके अलावा जितने प्लेयर्स हैं वो सब अवेलेबल होंगे। इसके हवाले से कंफर्मेशन जो है वो ऑफिशियली जारी हो जाएगा। लेकिन जो हम तक इत्तला पहुंची है उसमें फिर जो लेजेंड्स हैं पाकिस्तान के, जिनमें शाहिद अफरीदी हैं, इसी तरह यूनस खान है, वकार यूनस हैं, कामर अकमल है, वहाब रियाज है, जिस तरह के जो प्लेयर्स अवेलेबल हैं, अच्छा कॉज है। क्योंकि बहुत आपको पता है खैबरपख्तूनख्वा में सैलाब से जो है तबाही हुई। आज हमने देखा कि पंजाब के अंदर भी हुई है, जिस पर हम सब बड़े अफसरदा भी हैं, दुआ गो हैं कि वहां पर भी जो है वो जितने मुतासरीन हैं उनकी बहाली हो, उनकी इमदाद हो। तो मेरे ख्याल में क्रिकेट को अपना पार्ट प्ले करना चाहिए। पेशावर ज़ल्मी आगे बढ़ा है, लेजेंड्स आगे बढ़े हैं, और मेरे ख्याल में ये मैच अल्लाह करे बहुत सक्सेसफुली हो। और कैसे वो बंदा डायरेक्टर बन गया, ठीक है, उसके बाद सिलेक्टर भी स्टिल, तो ये और बहुत सी भी चीजें। तो भाई ये चीजें जब तक आप ठीक नहीं करेंगे तो फिर मेरे जैसा बंदा ये और बंदा यही सवालात उठाता रहेगा कि भाई सिर्फ प्लेयर्स क्यों। और ये अभी की बात नहीं है यार, हर दफा जमाने से चलता हुआ आ रहा है। हमेशा जब भी इवेंट हारते हैं, कुछ भी होता है, टीम हारती है, प्लेयर्स के ऊपर मलबा गिरता है, कप्तान आप फारिग कर देते हैं, ना किसी की रिस्पेक्ट करते हैं, ना कुछ करते हैं। सही है ना? तो ये इसमें कसूर भी हमारे अपने लोगों का है। ये तो अरसे से चला रहा है, उसकी वजह पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का ऐसे ही हो। उसकी वजह कसूर भी अपने लोगों का इस वजह से है ना, क्योंकि हमारा जो क्रिकेटर है वो खुद सियासत करता है टीम के अंदर। सियासत इस वजह से करता है, ग्रुपिंग बनाता है, सब कुछ करता है। वो कहता है मेरे बंदे ज्यादा ग्रुप में आ जाए, मैं कप्तान रहूंगा, ठीक है, सिलेक्टर के साथ भी मेरी सेटिंग अच्छी रहेगी, बोर्ड में जो लोग हैं उनके साथ भी मेरी सेटिंग अच्छी रहेगी। हर दौर में ये सब कुछ हुआ है, एक प्लेयर के साथ 4-4 ग्रुप बने हुए। तो जो हमारे लोगों ने, जो हमारे क्रिकेटर्स ने किया है, वो ये समझते हैं कि हम प्लेयर्स तो बड़े हैं, लेकिन आप प्लेयर्स तो बड़े थे, लेकिन आप लोगों ने जो पाकिस्तान टीम के अंदर का जो सिस्टम आपने बनाया है वो आज दिन तक चल रहा है। तो हर कोई आपको फॉलो करता है, और आपने इस तरीके से पाकिस्तान क्रिकेट को डैमेज कर दिया बहुत अच्छे तरीके से। चले गफ्फार से बात में एक पाकिस्तान सुपर लीग के हवाले से भी बात हुई कि पाकिस्तान सुपर लीग का अब नया सीजन शुरू होगा, और उनके मुताबिक ज्यादातर फ्रेंचाइज ये चाहती हैं कि वो रखें। मेरा सवाल, आपकी फेवरेट फ्रेंचाइज मेरा सवाल जो है, कौन सी पीएसएल की टीम कौन सी आपकी? सुन तो मेरा सवाल गफ्फार से ये था कि भाई गफ्फार ने बोला कि यार फ्रेंचाइजीज दोबारा वही फ्रेंचाइजीज लेना चाह रही हैं टीम्स वगैरह, यही था ना? हाँ।
تو میرا سوال یہ تھا کہ بھائی تو پھر اتنے عرصے سے روتے کیوں رہے سارے؟ ہر سیزن میں رو رہے تھے کما نہیں رہے پیسہ نہیں آ رہا، یہ نہیں آ رہا، وہ نہیں آ رہا، تو پھر یہ رونا دھونا کیا تھا؟ اب تو پیسے بھی بڑھ رہے ہیں. نہ غفار اس کے لیے رائٹ آدمی میں غفار سے غفار نے بولا تو میں ویسے ہی سوال کر رہا، شاید انسائیڈ ہو ان کے پاس، لیکن تو جب ایسے دنیا بھر میں ایسا ہوتا ہے. ایسے ہی ہوتا نا، تو پھر اسی لیے جب آپ فرینچائزیز لیتے ہیں نا تو پھر آپ میڈیا میں آتے، لوگ پہچاننا شروع خرچہ بھی کرتے تو کر رہے ہیں نا سر، میں وہ خرچہ بات بھی نہیں تو کر رہا، دیکھیں خرچے کی میں بات ہی نہیں کر رہا. جب آپ پہلی باری میں ٹیم لے سکتے تو پھر آپ بعد میں بھی لے سکتے ہیں. اس کا مطلب کہیں نہ کہیں آپ کے پاس کچھ نہ کچھ ہے تو آپ ٹیم لیتے ہیں، تو آپ پھر ٹیم جانے نہیں دیں گے. اچھا آپ کے خیال میں کوئٹہ کی قیمت، لاہور کی قیمت زمین آسمان کا فرق ہے، کراچی کی قیمت، ملتان کی قیمت زمین آسمان کا فرق ہے، اس حوالے سے کوئی فارمولا بننا چاہیے کہ قیمتیں کم از کم قریب ہی ہوں سب ٹیمز کی؟ نہیں، فرق بہت ہے، حالانکہ نہیں ہونا چاہیے، فرق نہیں ہونا چاہیے. نہیں، اگر آپ یہ سوچ کے پیسے رکھ رہے ہیں نا کہ یار مطلب شہر کے حساب سے آپ رکھ رہے ہیں، وہ شہر بڑا ہے تو جی اتنے پیسے، وہ شہر چھوٹا ہے تو اتنے پیسے، یہ نہیں ہونا چاہیے. ایک ہی لیگ ہے نا، ایک ہی لیگ ہے. اس کی وجہ میں یہ بتا رہا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں بٹ کا چکر تو ہے نہیں، یا تو بٹ کا چکر رکھیں آپ، بیٹھ جائیں سارے، ہاں بھائی یہ شہر ہے، لگاتے رہو بولی، لگاتے رہو، جتنے پیسے جو جان رک گیا وہ آپ کی ہوگی. یا تو پورا مہینہ ڈیڑھ کے لیے آپ کو جان مارنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. پی ایس ایل میں ایسا ہوا تھا کہ 5 میچز اس لیے ملے تھے کیونکہ کراچی کا ہوم گراؤنڈ تھا، یہ اس سے پہلے یہ ہوم گراؤنڈ کوئٹہ کا بھی تھا، لیکن کوئٹہ نے اس دفعہ پنڈی کو ہوم گراؤنڈ اس میں لوگوں کا کوئی قصور نہیں ہے. میں آپ کو ٹیکنیکل ریزن بتا رہا ہوں کہ پنڈی کو کوئٹہ نے ہوم گراؤنڈ بنا لیا تھا، پشاور کا بھی ہوم گراؤنڈ پنڈی تھا، تو اس لیے وہاں میچز زیادہ تھے. کیونکہ آپ کے ملک میں ایسا ہوتا ہے کہ فرینچائز کے اپنے گراؤنڈ نہیں ہے، کوئٹہ میں میچز نہیں ہوتے، پشاور میں میچز نہیں ہوتے، ایک لمیٹڈ ریسورسز ہیں پاکستان نہیں. تو اگر پنڈی کی ٹیم بن جائے گی پھر اب وہ جب بن جائے گی کوئٹہ کہاں جائے گی پھر؟ یہ موضوع ہے لمبا، اس کو ہم 9.5 منٹ میں 8-9 کتنے 9 منٹ اور کچھ سیکنڈ میں ہوتی تو ہے. اس کا مطلب وہ نہیں کر پایا، تھوڑا سا اوپر گئے، یہ میری اطلاع کے مطابق تھوڑا سا اوپر گئے تو ان کو ہٹا دیا گیا. اس کے علاوہ احسان علی وہ بھی اچھا پلیئر ہے، کوئٹہ گلیڈیٹر سے بھی کھیلا ہے اور بھی اس کی پرفارمنس رہی ہے، وہ بھی فٹنس ٹیسٹ نہیں کر پائے. سرفراز احمد نے فٹنس ٹیسٹ پاس کر لیا. دیکھیں فٹنس ٹیسٹ جو ہے نا، اب لڑکوں کو سوچنا پڑے گا. اگر جس طرح ہم بار بار بات کرتے ہیں نا کہ یار فٹنس ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اور بہت سے لوگ ہمارے کرکٹرز یہ بھی سوال کھڑا کرتے تھے کہ جی جو کچھ عرصے پہلے یہ شروع ہو گئی تھی باتیں کہ جی 35 والے کی کرکٹ ختم، 36 والے کی کرکٹ ختم، 37 والے کی کرکٹ ختم، ٹھیک ہے. تو اس پہ ہمارے کرکٹر سوال کرتے تھے کہ بھائی مطلب یعنی باہر کی کنٹریز میں دیکھیں 40 سال کا جو لڑکا ہے وہ کھیل رہا ہے، جس طرح جیمز اینڈرسن کی میں بات کروں، انٹرنیشنل کرکٹ ختم ہو گئی ہے، 42 میں بھی وہ ڈومیسٹک کرکٹ کھیل رہا ہے، اسپیشلی T20 کرکٹ. وہ تو 40 تک تو اس نے ٹھیک ہے ٹیسٹ میچ ٹیسٹ کرکٹ کھیلی اس نے، ٹھیک ہے نا. تو میرا بھی لڑکوں سے یہ سوال ہے کہ بھائی اگر آپ جس طرح میں اگر خرم منظور کی آپ نے جو بات کی ہے 38 سال کا ہو گیا ہوگا وہ، تو بھائی اگر آپ نے اس ایج میں اگر آپ نے ڈومیسٹک کرکٹ کھیلنی ہے تو پھر آپ کو فٹ کرنا پڑے گا. پھر آپ کو 100% جو آپ کا جونیئر ہے اس سے بھی آپ اچھی فٹنس آپ کو شو کرنی پڑے گی. اور خرم خود بھی بہت عرصے سے ڈومیسٹک میں ہے، اس کو بہت اچھے طریقے سے آئیڈیا ہے کہ فٹنس ٹیسٹ سخت ہوتے ہیں اور فٹنس ٹیسٹ ہر سیزن میں ہوتے ہیں. تو اگر خرم جو ہے وہ اس ایج میں آ کے اپنی فٹنس جو آپ رننگ کی بات کر رہے ہو، اگر وہ نہیں فٹ کر پا رہا تو پھر آپ کو فٹنس صحیح کرنی پڑے گی. اور اگر آپ دیکھیں کچھ پلیئرز ہوتے ہیں جو اس ایج میں فٹ رہ بھی سکتے ہیں، کیونکہ اس ایج میں آپ کو بہت فٹنس لیول چاہیے، آپ کو فٹنس بہت تگڑی چاہیے. یہ ہر کوئی ایک جیسا نہیں ہوتا، کسی کو فٹنس زیادہ ریکوائرمنٹ ہے، کسی کو گراؤنڈ ٹریننگ زیادہ چاہیے، صحیح ہے نا، کسی کو جم کی ٹریننگ زیادہ چاہیے. کچھ لوگ فلیکسیبل ہوتے ہیں. اب سرفراز کی اگر خرم منظور سے میں کمپیریزن کروں، کوئی کمپیریزن نہیں ہے. سرفراز چھوٹے نہیں، آپ کا جو وکٹ کیپر ہوتا ہے اس میں کہیں نہ کہیں فلیکسیبلٹی ہوتی ہے. جو فلیکسیبل کرکٹرز ہوتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں ان کی سپیڈ بھی تھوڑی تیز ہوتی ہے، صحیح ہے نا، ان کی سٹفنس میں بھی تھوڑی سی کمی آتی ہے، اس طرح سٹف نہیں ہوتے. لیکن کچھ پلیئرز ہوتے ہیں جو فلیکسیبل نہیں ہوتے، ان کو گراؤنڈ ٹریننگ بہت کرنی پڑتی ہے. تو اگر یہ خرم یہ سمجھتا ہے، یہ کوئی بھی پلیئر جو ٹیسٹ میں فیل ہوا ہے جس کی ایج 35 سے اوپر ہے، اور اگر وہ یہ کوئی بھی پلیئر، ٹھیک ہے، اگر کوئی یہ پلیئر سمجھتا ہے کہ یار میں نے ابھی ڈومیسٹک کرکٹ کھیلنی ہے تو پھر آپ کو اس لیول پہ جانا پڑے گا. آپ کا مشورہ کیا ہوگا؟ آپ اس کے کوچ ابھی میرا مشورہ ہر اس پلیئر کو ہے، ہر اس پلیئر کو جو 35 سے زیادہ ہو گیا. پاکستان کے جتنے بھی پلیئر ہیں جو 35 سے اوپر چلے گئے ہیں، میری ان سے ریکویسٹ یہ ہے، ایک تو
ان سب کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں پاکستان کھیلنے کے. ٹھیک ہے, پاکستان ٹیم میں 35 کے بعد کم بیک کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. یہ ہم جیسا پاگل ہی ہوتا ہے, اگر آپ مصباح نہ ہو, یہ ہم جیسے پاگل ہی ہوتا مصباح نے کیے تھے ہے. بھائی, ٹھیک ہے نا, یہ ہم جیسا پاگل ہی ہوتا ہے جو کم بیک 2001 کے بعد بیٹسمین شاید پھر بھی کر جائے, بیٹسمین چاہے بالر ہم جیسے ہی پاگل ہوتا ہے جو کر جائے. بیٹسمین کی بات کرو, بالر کی نہیں بات کر رہا. تابش خان ٹھیک ہے, کم بیک کیا ہوتا تو ہے ٹھیک ہے, ہاں. تو اگر آپ 35 کے بعد آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میری فٹنس اس لیول کی نہیں ہے یا میں نہیں کھیلنا سلیکٹ ہو سکتا پاکستان ٹیم سے, تو پھر آپ ڈومیسٹک کرکٹ چھوڑ دیں. اگر جس میں ایک رننگ بھی ہے, رننگ کے اندر ٹائم بھی ہے 2 کلومیٹر, دیکھیں اب میں اگر مارجن آپ اور ویڈیوز بن رہی ہیں. ایک اور بات بتا دوں, اس کی ویڈیوز بن رہی ہیں, پاکستان کرکٹ بورڈ کے پاس جا رہی ہیں کہ آپ نے صحیح سلیکٹ کیا ہے نہیں کیا, مطلب چیک اتنے زیادہ ہو گئے ہیں. اگر چیکنگ ہو کے ہر چیز ہوگی تو آپ کو چیزیں امپروو بھی نظر آئیں گی, آپ کو ٹیم میں لڑکے بھی اچھے نظر آئیں گے, آپ کو فٹ ہوئے لڑکے بھی نظر آئیں گے. ٹھیک ہے, پہلے تو یہ سب کچھ ہوتا رہا, پاس کر دو, دوستی یاری میں پاس کر دو, جس طرح میں پہلے آپ کے سامنے شوز میں بولتا رہا ہوں, دوستی یاری میں پاس ہو رہا ہے, ہمت ہی نہیں کسی میں, میرا لڑکا فیل کر کے بتا دے, یہ سب چلتا رہا ہے, یہ سب ہوتا رہا ہے. لیکن اب بہتر آپ کو نظر میں ابھی یہ نہیں کہہ رہا کہ بہتر, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں, جب نظر آنے لگ جائیں گی, چیزیں بہتر ہونے لگ جائیں گی, پھر مزہ آئے گا کہ ہاں یار واقعی جو کام ہو رہا ہے اب واقعی یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اسی طریقے سے پلیئر سے ہٹ کے میں جو ٹرینر ہے آپ کا, اس کو بھی ذرا لاؤ نا گراؤنڈ کے اندر. میری ریکویسٹ ہے کرکٹ بورڈ سے, لائیں ذرا اس کو بھی گراؤنڈ میں, وہ کتنا فٹ ہے. وہ ٹرینر نہیں ہونا چاہیے کسی بھی ٹیم کے اندر جو بیٹھ کے آپ کو انسٹرکشن دیتا رہے, یار وہ کونے رکھ لے, یار وہ 4 کونے وہاں لگا دے, یار ہم نے فٹ بال کھیلنی ہے 2 وہاں لگا دے, 2 یہاں لگا دے. یاسر ملک کو دیکھا آپ ٹھیک نے, ہے, میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو فٹنس کے انچارج ہیں یاسر ملک, ہاں اچھا خاصا ٹھیک ٹھاک فٹ لگتا ہے. دیکھیں بات سنیں, یاسر ملک یا کراچی میں آپ دیکھ لیں, میری بات سن لیں, تیمور ہے, میری بات سن لیں, عمران ہے. اچھا میری بات سن لیں, کیا ایج ہوگی ان کی, کس کی, یاسر ملک کی, میرے خیال 40 ہوگا. وہ 2 کلومیٹر کتنے میں خود بھاگیں گے, مجھے نہیں پتا یار, میں نے دیکھا. سوال یہ ہے, سن لیں میری بات, سوال ہے نا, ٹرینر کو بھی بگاؤ. میرا ریکویسٹ ہے کرکٹ بورڈ سے, یہ جو یاسر کی آپ نام بات کر رہے ہیں, میں جانتا ہوں اس کو, یاسر کو بگائیں ذرا, یاسر کو بھی 5 چکر وہ کتنے منٹ میں لگاتے ہیں وہ. ٹھیک ہے, تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ بھی 9 منٹ میں لگا دیں, کم از کم. میں اپنے منہ سے کچھ نہیں بولنا چاہتا, فٹنس چھوڑ دیں یار, ابھی ینگسٹر بھی ابھی بہت دور ہے. ٹھیک ہے, تو بات یہ ہے کہ بھائی جس نے کھیلنا ہے فٹنس کرے, اور فٹنس جو ٹرینر ہیں ان کے لیے بھی اسٹرانگ ہونا چاہیے. اب مجھے ایک بات بتائیں, دنیا کی جتنی بڑی بھی فٹ بال لیگز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, ریفریز کے ٹیسٹ ہوتے ہیں, سب کے ٹیسٹ ہوتے نہیں ہوتے. ریفریز کے ٹیسٹ کی تو خیر ضرورت ہے نا, کیونکہ ریفری نے بھاگنا ہوتا ہے, بھاگنا ہوتا ہے نا, ہاں فٹ بال نے بھاگنا ہوتا ہے نا, کوچ نے کہاں بھاگنا ہوتا ہے. جی سر, کیا بات کر رہے ہیں, کیا بات کر رہے ہیں, موٹیویشن ہے آپ کی, ٹرینر آپ کا بھاگ رہا ہو, آپ کا پلیئر بھاگ رہا ہوتا ہے. جب ٹرینر آپ کے ساتھ, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہر ٹائم 24 گھنٹے اگر پلیئرز بھاگ رہے ہیں تو آپ بھی بھاگتے رہیں, نہیں, آپ ان کو جب ڈیمو کریں تو آپ ڈیمو کر کے بتائیں, ڈیمو کریں. ٹھیک ہے, کراچی یہ سب کچھ ایسا نہیں ہے کہ اتنا پیٹ نکلا ہوا ٹرینر کا بھی, ہر ٹیم کا کچھ پلیئروں کے نکلے ہوئے, وہ انسٹرکشن دیتے رہے, بھاگ سکتے نہیں ہے, ویٹ ان سے اٹھتا نہیں ہے, یہ نہیں ہے سسٹم. اگر اچھا کر رہے ہیں تو بھائی یہ بھی سسٹم کا حصہ ہے, اس کو بھی کریں. یہ تنویر صاحب کا یہ خواہش ہے ہمیشہ سے, یہ ہمیشہ سے ایسا کہتے ہیں کہ فٹنس ٹرینر should be look like a trainer. بالکل, اپنی فٹنس ان کی ایسی ہونی چاہیے جیسے یہ خود اپنے آپ کو فٹ رکھتے ہیں. اب کراچی میں آپ رہتے ہیں, کراچی کے آپ نے کھیلی ہے کرکٹ, 2 ٹیمز ہیں, وائٹس اینڈ بلوز. آپ کو کیا امید لگ رہی ہے کراچی کی ٹیم سے کہ فرسٹ کلاس کے لیے کوالیفائی کر پائیں گی, نہیں کر پائے گی؟ کوئی ایک ٹیم جو مضبوط لگتی ہو, کل آپ نے دونوں ٹیم دیکھی تھی. دیکھیں دونوں ٹیمز مجھے بیلنس لگتی ہے, لیکن جو سعود شکیل جس ٹیم کے کیپٹن ہے, میرے خیال میں وہ ٹیم وائٹس وہ زیادہ مجھے اسٹرانگ لگ رہی ہے. بلوز کے کپتان, ہاں, وہ مجھے اسٹرانگ لگ رہی ہے. لیکن اگر آپ ویسے اوور آل دیکھیں تو دونوں ٹیمز بنائی مجھے لگتا ہے اسٹرانگ ہی ہیں. کافی پلیئر ایسے ہیں جو پاکستان بھی کھیلے ہوئے ہیں, جو فرسٹ کلاس کرکٹ بھی کھیلے ہوئے ہیں. بیلنس بنائیے کہ کوشش کریں کہ دونوں اوپر آئیں, دونوں ٹیم جیتیں, دونوں اوپر آئیں, دونوں اوپر آئیں. اور دیکھیں یہ جو ہے نا, یہ ہم بھی کھیل چکے ہیں ایک دور میں. گریڈ 2 بڑا پریشر ہوتا ہے, گریڈ 2 میں بہت پریشر ہوتا ہے. جب آپ ریجن کرکٹ, کیونکہ جب ہم کھیلے تو اس ٹائم کراچی بلوز ہوتی تھی, کراچی وائٹس ہوتی تھی, کراچی گرینز ہوتی تھی. گرینز گریڈ 2 کھیلتی تو اس میں بڑا پریشر ہوتا تھا, ٹھیک ہے, کہ بھائی ہم نے بھی جیتنا ہے, اوپر آنا ہے. تو وہ 2 ٹیم ہیں, ایک کے کوچ ہیں اقبال امام صاحب, وائٹس کے کوچ ہیں اقبال امام صاحب, اور وائٹس کے کوچ ہیں سعید بن ناصر. ابھی کوچ ان کو نیا رکھا گیا ہے, سعید بن ناصر وائٹس کے کوچ ہیں,
और ब्लूज के कोच हैं बहुत जबरदस्त। इकबाल इमाम साहब, आपने उनके जो- साथ मैनेजर इनके एक के सईद जमील साहब हैं, एक के मैनेजर जफर अहमद हैं। और सईद बिन नासिर हमारे साथ डरबी में इनका कॉन्ट्रैक्ट था, ये वहां खेल रहे थे। हाँ, ये मतलब डिवीजन 2 में थे या डिवीजन 1 में 3 में थे, ऐसे कुछ थे। तो सईद बिन नासिर ने बोला यार मतलब इनका जो कॉन्ट्रैक्ट है ना वो इतना अच्छा नहीं था, हाँ, ठीक है। तो हमने बोला यार चल ठीक है यार, जा रहे हो जाने दो, पहली दूसरी दफा गए, कोई बात नहीं, परफॉर्म करोगे तो देखी जाएगी। तो इनके क्लब ने इनके साथ, इनका जो कॉन्ट्रैक्ट था ना, इनके क्लब ने इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया कि 1 रन पे आपको इतने पैसे देंगे, आप 1 रन करेंगे हम आपको इतने पैसे चले दे देंगे, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट ओवरऑल इतना अच्छा नहीं था, लेकिन उन्होंने बोला कि हम आपके साथ ये करते हैं, इतने पैसे देंगे, लेकिन 1 रन पे हम इतने पैसे आपको दे देंगे। अब उन बेचारों को क्या पता था सईद बिन नासिर का, भाई ये ओपन जाए 150 रन हर मैच में, 200, 150, 200, 100, 150, 200। वो जो टीम के जो वो थे ना सब, वो तो हैरान हो गए ना, बोला भाई ये क्या है, ये तो रन ही कर रहा है, ये मतलब ये जो हम नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट किसी को देते थे ये तो उससे भी ज्यादा हो गया। तो मतलब इस लेवल का प्लेयर था। मैं ये कह रहा हूँ जब इतना अच्छा प्लेयर, इतना अच्छा कंटेंट तो हमें जो बताता था हमें बड़ी हंसी आती है यार, सईद बिन नासिर मजे लग गए। इतना अच्छा कंटेंट आपके पास है, फिर भी आपको इंडिया के मैचेस पर, आईपीएल पर, सब चीजों पर कमेंट करने की जरूरत है। नहीं, मैं क्या करता हूं? आप सुनील गावस्कर ने आज कहा ना, उसमें देखिए- नासिर हुसैन का भी तस्वीर लगी हुई देखिए, है, सुनील माइकल गावस्कर- एथरटन की तस्वीर देखिए, लगी हुई है सुनील- कि भाई आपका बिजनेस, देयर इज नो बिल्कुल बिजनेस, बहुत अच्छी बात कि की है। आप इंडिया की टीम को डिस्कस करें बैठकर देखें, कि आप इंडिया सुन की लें। टीम एशिया कप में ऐसी है वैसी है। देखें हु आर यू, उसने ये कहा। देखें आप लोगों को, सुने, आप सोशल देखिए, मीडिया मुझे नहीं बोला, मुझे नहीं बोला, आप सोशल मीडिया वालों। मुझे नहीं बोला। अब सुन लेना, अगर मुझे बोला हो तो मैं ये लफ्ज नहीं बोलता जो आप बोलने जा रहा हूँ। नहीं, उनकी इज्जत तो करते हैं सुन तो ना, एशियन। अगर मैं ये काम कर रहा होता तो मैं ये लफ्ज नहीं बोलता। पूरी बात तो सुना करें। सनी भाई, ये आपके लिए मैसेज है। आपने ये जो वर्ड बोला ना, आप जितने बड़े प्लेयर, जितने बड़े इंसान, आपने उतना ही बहुत जबरदस्त किस्म का वर्ड बोला। तो अगर मैं ये काम करता बोलता, मैं नहीं बोलता। क्या बोल दिया? जो उन्होंने बोला कि भाई आप अपने क्रिकेट पे बात करें, क्या हर टाइम 24 घंटे हमारे ऊपर बात करते रहते हैं? आपके यूट्यूबर्स का क्या काम है? इंडिया इंडिया लगे हुए, इंडिया इंडिया लगे हुए, बस यही कुछ ही लगे हुए, यही रह गया सब। चाहे आपका क्रिकेटर है, चाहे आपका नॉन क्रिकेटर। भाई हमने भी बनाई है, हमने भी उनकी लीग्स के ऊपर वीडियोस बनाई थी शुरू में, लेकिन जब ये पता चला कि नहीं भाई यहां से रिस्पॉन्स बहुत गलत आ रहा है, गालियां आ रही हैं, बुरी बुरी बातें आ रही हैं, सब कुछ आ रही हैं, छोड़ दिया मैंने। अब नहीं बनाता, जमाना हो गया, बहुत अरसा हो गया, मैं नहीं बनाता। ये जो हमारे अभी जो इंडिया ने जो हमारे साथ किया सब कुछ ठीक है, उसके बाद तगड़ा किस्म का हमने जो रिप्लाई दिया, उसके बाद क्या हमारे लोगों को इंडिया और इंग्लैंड के ऊपर वीडियोस बनानी चाहिए थी? 24 घंटे लगे हुए। अच्छा काम क्या है? क्रिकेट के अलावा भी किसी एक प्लेयर को ले लेंगे, उसके ऊपर किसी को बेटा बना देंगे, किसी को क्या बना देंगे, किसी को क्या बना देंगे। हमारे लोगों का काम यही रह गया सिर्फ। भाई यार पता है सबको व्यूज के लिए जा रहे हो, पता है इंडिया को खुश करने के लिए जा रहे हो, पता है अपने प्लेयर्स की धज्जियां उड़ाते हो, व्यूज आते हैं, इंडिया खुश होता है। ये चीजें भी हमारे चेयरमैन साहब देखें ना, ये चीजें क्यों नहीं देखते? देखेंगे ये सब इस तरह क्यों हो रहा है? अच्छा उसके बाद कोई फिक्र फाका नहीं, 100% इनको कोई फिक्र फाका नहीं। हमारी सनी भाई हमारी बेइज्जती करके चले गए, कोई फिक्र नहीं है। उसके बाद 2 और वीडियो बनाएंगे। क्यों? क्योंकि फिक्र अपनी आई नहीं ना कि हमारी कोई बेइज्जती करके चला गया। क्योंकि डॉलर्स आ रहे हैं ना यार, वीडियो से डॉलर्स आ रहे हैं। समझ आ गई? डॉलर्स समझ आ गई, मुझे समझ आ गई। और अब मजीद कोई बात मैं नहीं करूंगा। नहीं करे ना। मेरे एक दोस्त का जो कि पिंडी में रहते हैं, उन्होंने कहा कि आप बात कर रहे हैं कि 9.5 मिनट के अंदर करना मुश्किल है 2 किलोमीटर। उसने मिसाल दी, हमारे जो आज के डोमेस्टिक के डायरेक्टर हैं अब्दुल्ला खुर्रम नियाजी साहब, वो एक्स फर्स्ट क्लास प्लेयर है, वो कह रहे हैं वो भी भागते हैं भाई, आज भी भागते हैं, आज भी सुबह वो भागते हैं 9 साढ़े 9 मिनट में, 9:30 10 मिनट में वो 2 किलोमीटर कर लेते हैं। तो भागता है अब्दुल्ला खुर्रम नियाजी जो आज के डायरेक्टर हैं आपके डोमेस्टिक के, वो कह रहे हैं ये तो नॉर्मल है सर। मतलब आप उनको भागते हुए देखा है किसी ने? उसने नहीं, ये किनकी बात कर रहे हैं? अब्दुल्ला खुर्रम नियाजी साहब जो ठीक डायरेक्टर हैं है, डोमेस्टिक। ठीक है, मैं नहीं मान सकता। क्यों? मैं नहीं मान सकता, क्या नहीं मान सकते? नहीं भागेंगे वो यार मुझे जिसने कहा मैंने नहीं रिपोर्ट भागेंगे। कर दिया 9:30 मिनट में वो भी कर लेते हैं,
2 किलोमीटर तो ये इतना बड़ा टास्क नहीं अच्छा है। चले ठीक है, ये चलो आपका और उनका मुकाबला करा। नहीं मतलब एक उस अब्दुल्ला फ्रॉम न्याजी सुने ना, ये साहब, फन में ले लेना ये तो तनवीर अहमद साहब को आप बुला लें, आप पिंडी में बुला भाई लें। चले ठीक है ना, सुन तो ले। कम टू कवर दैट इवेंट, क्या आप भागिए दोनों, फिर देखते हैं क्या होता है। तैयार है, तैयार सुन तो ले, सुन, ये मजाक में लेने तैयार है। नहीं, तैयार है। मजाक यार, में नहीं भाई। ये मजाक है, ये जो कुछ भी है, मुझे ऐसा लगता है नहीं भाग सकते यार। 5 चक्कर 2 किलोमीटर में 5 चक्कर, हाँ 10 मिनट में। अगर 400 मीटर का ग्राउंड है ना तो 5 चक्कर बनते हैं 2 किलोमीटर में। हाँ। और 2 किलोमीटर में अगर जो बंदा 9, 9:30 या चले 10 मिनट पे भी कर रहा है ना, हाँ ठीक है, वो बहुत अच्छी फिटनेस है उसकी। सही है, तो 10 मिनट में कर रहे हैं वो। आप भी तो कर रहे हो 10 देखिए, मिनट में यार। पूरा भागना है, बीच आप में भी शॉर्टकट नहीं आप मारना। भी तो कर रहे हो 10 मिनट के अंदर बात यार। सुने, पूरा भागना आप है। भी तो कर रहे हो 10 मिनट थोड़ा के सा और अंदर। कम कर ले। अच्छा बात सुने, आप भी तो कर रहे हो अच्छा 10 सुन तो मिनट। ले। अच्छा अब्दुल्ला शॉर्ट न्याजी साहब को चैलेंज फेंक रहे हैं आप। यार ये कोई चैलेंज की बात तो क्या नहीं बात है है, ना। आपने कह दिया कि नहीं कर सकते, ये चले तो बात किसी थोड़ी दिन है। चैलेंज नहीं है। चले मैं अभी चैलेंज देखिए, चैलेंज हो ही नहीं सकता ना। वो किधर हम किधर, वो अपना काम हम किधर काम। कहीं ऐसी आते जाते आपने कह दिया कि नहीं कर सुन तो ले, सकते। कहीं मैं तो आपको कोट किया था, मेरे एक दोस्त है अच्छा, भाई, मैं सुन तो उनसे ले। पूछता हूँ, अभी फोन करता हूँ उनको। अच्छा, सुन तो ले। उनको मैं कहता सुन तो हूँ, ले। अभी मैं आपको फोन कर रहा हूँ। किसी दिन वो कराची है या मैं कहीं लाहौर वाहौर चला गया तो ट्रैक सूट पहन के ऐसे ही आ जाएंगे ग्राउंड में, थोड़ा सा चले जी, ये गपशप मार लेंगे, थोड़ा कर भी लेंगे। तय हो गया, ये तय हो गया क्या बिटवीन तनवीर अहमद एंड वो साहब जिनसे पूछूंगा पहले भाई, उनसे पूछा है नहीं हमने, उनके पीछे हमने तय कर दिया। ये कोई तरीका है। बहरहाल आज के प्रोग्राम चलो एंजॉय तो किया होगा ना उन्होंने। तनवीर अहमद साहब आपने देखी वीडियो, यकीनी तौर पर आपको पसंद आई होगी। तो इसके अलावा ये कहना चाहूँगा कि लाइक और कमेंट ज़रूर कर दिया करें। और जहाँ तक क्रिकेट की बात की जाए तो आज के शो में काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस हुई, बाबर आजम के बारे में भी, ट्राई नेशन सीरीज़ के बारे में भी, इंडिया के बारे में भी, और इसके अलावा कराची की टीम के बारे में। तो अब जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है उसके साथ साथ शायकीन की जो पसंद नापसंद उसमें भी चेंजेस आते रहते हैं। ज़ाहिर यहाँ पर जो पाकिस्तानी टीम में इस वक्त प्लेयर्स मौजूद हैं, उनकी अगर परफॉर्मेंस देखी जाए, परफॉर्मर तो अच्छे हैं, लेकिन आइंदा आने वाले मैचेस जो हैं बड़े मैचेस हैं और इंटरनेशनल मैच कोई इतना आसान नहीं होता। वहाँ पर वही प्लेयर सरवाइव कर पाते हैं जिनका कुछ ना कुछ लक साथ दे स्टार्टिंग के कुछ मैचेस में। खासतौर पर अफगानिस्तान के साथ अगर देखा जाए, जिस तरह ट्राई नेशन सीरीज में या उसके बाद आने वाला जो एशिया कप है उसमें बड़ा मैच तो ज़ाहिरी तौर पर इंडिया का है। तो ऐसे मैचेस में अगर कोई भी न्यू जो लड़का है परफॉर्म कर गया तो हो सकता है उसकी किस्मत का सितारा हमेशा के लिए बदल जाए। अब अगर इंडिया की बात की जाए तो उनमें कोई खास ऐसे न्यू चेहरे तो नहीं है जिनको इस तरह की लक की ज़रूरत हो, लेकिन पाकिस्तान में तो फिलहाल न्यू चेहरे ज़्यादातर आपको नज़र आएंगे, उनको इस लक की बेहद ज़रूरत होगी। अगर वैसे भी बाबर रिजवान के अलावा टीम की बात की जाए तो इस तरह के लड़के मौजूद हैं पाकिस्तानी टीम में। अगर उनमें से कोई भी, खासतौर पर जो 2 लड़के हैं और तीसरा उनके साथ सीनियर फखर जमान की सूरत में, तो इनमें से कोई भी एक चल जाता है तो सारी बात आ जाती है फिर आखिर में लक पर। तो इसी के साथ आज की वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।